लॉकडाउन में आप सबको बरकत दे। मैं बहुत थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगा आज के कलाम के हवाले से। जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज का पहला जुम्मा है इस महीने का, और हर पहले जुम्मे के रूह बदन और उसके लहू में शरीक होते हैं। सो इसी के हवाले से मेरे पास खुदा उनका पैगाम है, ठीक है जी। तो हम शुरू करेंगे। इसमें मेरे पास तीन चार चीजें हैं जो खुदा उनके तरफ से मेरे पास आई, हम उनको डिस्कस करना चाहेंगे। सबसे पहले सद्दक सालम का बादशाह, सद्दक सालम का बादशाह। हम यीशु के लहू में शरीक होते हैं, उसके बाद लहू, फिर बर्रा, फिर इशारे वाणी कैसे की जानी चाहिए और कैसे होती है। मेन मकसद हमारा है सद्दक सालम का बादशाह और इशारे वाणी कैसे की जाए। सो मैं वकार भाई पहले ही खड़े हैं, मैं शुक्रगुजार हूं इनका। पैदाइश 14 बाब और उसकी 17 आयत को आप यही लगेगा पढ़ने की दरखास्त करूंगा आपसे। उसकी 17 आयत, और जब वो इधर ना उमर और उसके साथ के बादशाहों को मार कर फिरा, तो सदूम का बादशाह उसके इस्तकबाल को सीरी की वादी तक जो बादशाही वादी है आया, और मुल्क सिदक सालम का बादशाह रोटी और महल आया, और वो खुदा ताला का काहिन था। काफी, बहुत शुक्रिया, आप बैठ सकते हैं। खुदावन ने सब चीजों से ज्यादा अहमियत किसको दी है? अपने कलाम को। लिखा है कलाम मुजस्सम हुआ और हमारे दरमियान, ठीक है। अगर हम पीछे चले जाएं तो 8 ऐसे देखें, लिखा सदूम का बादशाह और अमूरा बादशाह, अदूमा और 4 बादशाहों ने चढ़ाई की। और उससे भी पहले देखें तो इन बादशाहों ने क्या किया कि इब्राहिम के भाई लूत को, भतीजे को, उसको ले गए। और ये इस गया और उन तमाम ताकतवर अपने वक्त के बादशाह, शायद वो अगर मैं समझूं कि सुपर पावर होंगे उस वक्त। खुदावंद ने अपने बंदा को सिर्फ 300 बंदों के साथ सरफराजी दी और ये उनको मारकर उन सबको वापस ले आया। उसके बाद सद्दक सालम का बादशाह जो कि काहिन है, इसके पास आया और क्या लाया इसके पास? सिद्दक सालम का बादशाह रोटी और मैं लाया, रोटी जी, रोटी और मैं उसके पास लाया, और वो खुदा ताला का काहिन था, और वो खुदा ताला का काहिन था। काहिन हमने देखा पुराने अदवार में हमेशा से एक मुहक्किक का और एक क्या कहना चाहिए खादम का और एक अल्फाज मुझसे बन नहीं पा रहे, तनकीद करने का, काट छांट करने का, तमाम उस पुराने अदवार में क्या रहे हैं, बादशाहों की नसीहत तंबी के लिए जो खुदा उनकी तरफ से होते थे, उनको तंबी और उनको उस वक्त के जरूरत के मुताबिक कलाम दिया करते थे। ऐसा ही है जी। सद्दक सालम का बादशाह, सद्दक सालम का बादशाह जिसके मायने सुलह का बादशाह, सुलह का बादशाह। हम, मैंने जैसे अर्ज किया, हम किस लिए इकट्ठे हुए आज? ताकि बर्रा के लहू में शरीक हो सके, बर्रा के लहू में शरीक हो सके, ठीक है जी। फिर हम जब अगर देखें शायर बानी का तरीका, खुरूज 30 बाब को हम देखते हैं जरा, इस पे मैं वापस आऊंगा, ठीक है, इस पे वापस आऊंगा। खुरूज 30 बाब हम निकालते हैं, यह आपने जहन में रखना है, सद्दक सालम का बादशाह और उसके बाद शायर बानी। मैं अक्सर सोचता था सद्दक सालम का बादशाह और शायर बानी में क्या रेलिवेंट है, क्या
मतलब यकसानियत है क्या इसके ऊपर? बहुत दफा खुदाम के खुदाम से सुना, खादम की जमा खुदाम है, ठीक है जी, बहुत से खुदाम से सुना सद्दक सालम का बादशाह शायरबानी, और इसकी रेलेवेंसी मुझे समझ नहीं आई। इवन जब लास्ट टाइम पास्टर साहब ने यहां बैठा था, मेरे नाम की अनाउंसमेंट की, तो उससे वक्त मेरे अंदर खुदावन ने डाला कि सद्दक सालम का बादशाह, मैंने कहा मुझे समझ नहीं आ रही थी शायरबानी से क्या रेलेवेंसी बनती है, क्या रेलेवेंट चीज है, क्या मुतालिक है, क्या इलाका करती है चीज। मैंने जब कलाम की गहराइयों को पढ़ा गया तो मुझे समझ में आया, मैं भी सीखता हूं, आप भी सीखिए। अकल मुझ में है नहीं, दनाई मुझ में नहीं, पहले बता दूं आप सबको, जो खुदा का कलाम है वो आप सबके लिए, मैं भी सीखने जा रहा हूं। तिफले मकतब में बड़ी मेहरबानी है पास्टर साहब की, उन्होंने मौका दिया कि मैं कलाम की गहराइयों को मैं भी सीखूं और आप भी सीखे, और हम सीखते हैं। खुरूज 30 बाब उसकी 17 है, फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, तू धोने के लिए पीतल का एक फौज और पीतल ही की उसकी कुर्सी बनाना और उसे खैमा इज्तिमा और कुर्बानगाह के बीच में रख कर उसमें पानी भर देना, और हारून और उसके बेटे अपने हाथ पांव उससे धोया करें, खैमा इज्तिमा में दाखिल होते वक्त पानी से धो लिया करें ताकि हलाक ना हो, या जब वो कुर्बानगाह के नजदीक खिदमत के वास्ते यानी खुदावंद के लिए सोतनी कुर्बानी चढ़ाने को आए तो अपने अपने हाथ पांव धो लें ताकि मर ना जाएं, ये उसके और उसकी औलाद के लिए नस्ल दर नस्ल दायमी रस्म हो। उसकी औलाद के लिए नस्ल दर नस्ल, ये कौन, ये किसके बारे में कहा जा रहा है? इसके बारे में हारून के बेटे जो क्या थे, काहिन की खिदमत क्या है, खादिम, जो भाई बकार हैं, मेरे बुजुर्ग हैं, जो पास्टर साहब हैं, जो पास्टर जावेद साहब हैं, और मैं अदना भी अपने आप को भागता था लेकिन फंस गया हूं, समझता हूं, कभी भी मैं यहां आके खड़ा नहीं होने चाहता था, पहले भी कह दिया, लेकिन वो क्या है, यहां से पकड़ ले, साउथ दमिश्क की राह को जा रहा था, पकड़ा गया। सबसे ज्यादा वो अलग टॉपिक है, कभी बात करेंगे इस पर। तो ये खुदा के खादम है, हम देखते हैं जब ये स्टॉलर की भी ऐसे ही नहीं पहना दिया जाता, इसके पीछे भी बहुत बड़ी चीज है, इस पर भी कभी बात करेंगे, खुदा ने मौका दिया। स्टॉलर, स्टॉलर इसको पटका भी कह लें, पटका कहते हैं चलो, तो इसकी भी एक खुदा उनकी तरफ से हुक्म है, भी पहनते हैं। अगर पुराने जमाने में देखें तो जब खादम और काहिन खास मकाम में जाता था तो तैयारी करता था, क्या करता था, तैयारी करता था, और उसे ये पटका पहनाया जाता और उसकी कमर पे रस्सा बांध दिया जाता, इसके साथ घंटियां होती थी। ये तो फजल का दौर है, मैं जैसा भी हूं, कोई जैसा भी आता है, बात करके चला जाता, लेकिन ये मकाम जो है ना, ये मकाम ये बहुत खास, बहुत खास, ये मकाम बहुत खास मकाम है, और जो खुदा उनके लहू में और बदन में हमने शरीक होना है वो भी कोई छोटी बात नहीं है, इसका बहुत खास चीज है, और खुदावंद का ये फजल उन पे है जो इस पे कायम रहते हैं। तो ये जब वो खुदा ने खासा जरा बराबर भी उसमें गुनाह होता तो वो काहिन उसी वक्त खत्म, एक सेकंडों में रस्सा अंदर डालते उसको। ये एक छोटी सी आपको बैकग्राउंड देने का मेरा मकसद था। तो खुदा का खादम यहां पे कहता है कि जब तू कुर्बानी चढ़ाने जाए, फसा करने जाए, तो क्या कर लेना, अपने हाथ पैर धो ले जाना। इवन कि जब वो ये जाते थे उससे पहले 7 दिन और बास केसों में महीना, बास केसों में तैयारी कर रहे होते हैं ताकि उनमें किसी किस्म का गुनाह ना हो, फिर भी जब वो रास्ते से चल के जाए उसके पैरों को या उसके हाथों को किसी किस्म की नजासत आ जाएगी, ऐसा ही है, ठीक है। हम अपने टॉपिक पर रहेंगे, ठीक है जी। अब अगर हम देखें, कोई जानता है कि पहली फसा कब हुई थी, पहली फसा कब हुई, इसमें से पहले एक चीज और आपसे करता हूं, और मैं भूल ना जाऊं बाद में, फसा यीशु हमारी फसा,
मैं ये अक्सर सोचता था कि फसा को परफॉर्म करने का या अरेंज करने का खुदावन को जरूरत क्यों पड़े। तो आज शायद हम सीख पाएंगे, अगर मैं अल्फाज बयान कर सकूं, उनमें पहली फसा को जानता कब हुई थी? पहली फसा मुल्क मिस्र में। खुदावन आपको बरकत दे। अगर हम देखें तो पहली फसा खुरूज, अगर हम इसी खुरूज के 12 बाब में चले जाएं, हमें मिलता है कि पहली फसा कब हुई। 12 बाब की 21 आयत पढ़ेंगे जरा। तब मूसा ने इसराइल के सब बुजुर्गों को बुलवा कर उनको कहा कि अपने अपने खानदान के मुताबिक एक एक बर्रा निकाल रखो और ये फसा का बर्रा ज़बह करना। फसा का बर्रा ज़बह करना, बढ़िया। तुम ज़ूफ़े का एक गुच्छा लेकर उस खून में जो बासन में होगा, दबोना उसी बासन के खून में से कुछ ऊपर की चौखट दरवाजों के दोनों बाजुओं पर लगा देना अगर हम तुम्हें से कोई सुबह तक अपने घर के दरवाजा से बाहर ना जाए। ये पहली फसा थी। अगर हम और इसके पीछे चले जाएं तो देखें यहाँ पे कंप्लीट फसा को खाने का तरीका लिखा है। 12 बाग की पहली आयत को अगर आप पढ़ना शुरू करें, भाई जी पढ़ते हैं, आप लोगों को बैठने में कोई उत्सुकता नहीं है, सही है? थक तो नहीं गया ना? नहीं। पढ़ते हैं फिर, इंटरेस्टिंग चीज है। फिर खुदावन ने मुल्क मिस्र में मूसा और हारून से कहा कि ये महीना तुम्हारे लिए महीनों का शुरू और साल का पहला महीना हो। बस इसराइलियों की सारी जमात से ये कह दो इसी महीने की दसवीं दिन हर शख्स अपने आबाई खानदान के मुताबिक हर खानदान के पीछे एक बर्रा ले। और आज पूरी कौम के लिए वो कौन है? कुछ रेलेवेंसी समझ में आ रही होगी आपको सदे सालों और इसके दरमियान। समझ में आ रही बहन? शायद बहन अभी आई है। समझ में आ रहा है आपको सदे सालम और बर्रा? ठीक है जी, चलिए आगे पढ़ते। और अगर किसी घराने में बर्रा को खाने के लिए आदमी कम हो तो वो और उसका हमसाया जो उसके घर के बराबर रहता हो दोनों मिलकर नफरी के शुमार के मुताबिक एक बर्रा ले रखें तुम हर एक आदमी के खाने की मिदार के मुताबिक बर्रा का हिसाब लगाना। और साथ में ऐसे अगर पढ़े और थोड़ा सा खून लेकर जिन घरों में वो उसे खाए उनके दरवाजों के दोनों बाजुओं पर और ऊपर की चौखट पर। कहने वाले कहते हैं और है भी, अगर हम ऊपर लगाते हैं इधर लगाते हैं तो क्या बन जाता है? स्लीप का निशान। मेरे यीशु ने अपनी स्लीपी मौत का इजहार कब कर दिया? कितने हजारों साल पहले हैं? कितने हजारों साल पहले? ठीक है सर, हजारों साल पहले कर दिया अपनी मौत का इजहार। कितना अजीम खुदा है। और इससे पहले अगर हम देखें ना तो फसा की कुर्बानी के अलावा कोई कुर्बानी शायद, अगर मेरी दालमी कोई मुझे ना मालूम हो, तो कोई भी कुर्बानी खाई नहीं जाती। या तो सिर्फ काहिन खाता था या सिर्फ और जो कुर्बानियां होती थी जिसकी कुर्बानी चट कर दी जाए उसको कबूल समझा जाता। मेरा यीशु तशबीह पेश कर रहा है। आज जब हम अशायर वाली में शरीक होंगे तो बादशाह साहब क्या कहेंगे? आप क्या कहेंगे? मेरा गोश्त दर हकीकत ये मेरा गोश्त हकीकत और हकीकत क्या हुआ? फसा, याद है आपको मैंने क्या कहा? फसा, यीशु मेरा फसा, यीशु मेरा फसा। इससे पहले हम देखते हैं हम कुर्बानी का गोश्त पसंद नहीं,
मतलब खाने को आपको अलाव नहीं था, मेरे यीशु का गोश्त आप खाते हैं और आज हमेशा की जिंदगी में शामिल, मेरे यीशु का खून आप पीते हैं और हमेशा की जिंदगी में शामिल होते हैं। मैं बहुत आगे चला गया, मुझे टाइम का देख रहा हूँ 3:15 हो गए, तो थोड़ा सा स्पंच करूंगा, थोड़ा शॉर्टकट करेंगे। बहुत सारी बात हमने प्रस्तुत की है और काफी सारा टाइम देखते हैं, कोशिश करता हूं। चले जी वापस चलते हैं हम सदक सालम की तरफ, ठीक है जी। हम अगर पढ़े इब्रानियों में, इब्रानियों 7 बाप पे आ जाइए, थोड़ा सा मैं शॉर्ट करता हूं। इब्रानियों 7 बाप और उसकी 1 आयत से अगर हम पढ़ना शुरू करें, भाई वकार के साथ मैं पढ़ूंगा, माइक में चलते बादशाह खुदा ताला का कायम हमेशा कायम रहता है, हमेशा कायम रहता है। कौन है? हमेशा कायम है। कौन है ये? यीशु मसीह। किसके बारे में कह रहा है? यीशु मसीह। किसके बारे में कह रहा है? यीशु मसीह। वहां पे क्या लिखा था, पीछे क्या लिखा था? काहिन सदक सालम। आज कौन है? यीशु सदक सालम, हमेशा से बादशाह है। उसने अपना लहू पेश कर दिया, उसने अपना बदन पेश कर दिया। अब यहां पे चीजें बताता हूं, काहिन भी है, बर्रा भी है और हमारा छुड़ाने वाला भी। समझ में आया आपको बात? वो काहिन भी है, जबकि पुराने अदवार में काहिन का काम सिर्फ क्या होता था? कुर्बानी चढ़ाना, बाकी तुझे जाना था तुम्हारा काम, ऐसे ही ना। यहां पे मेरे खुदा ने क्या कर दिया? चेंज कर दिया। वो बर्रा भी है, वो काहिन भी है, है? वो बर्रा भी है, वो काहिन भी है। अगर किसी को मेरी बात समझ में ना आ रही है तो मैं एक्सप्लेन कर सकता हूं, है? वो काहिन भी है। पहले सिर्फ काहिन का काम था आपकी मनाजाते ले जाना, आपकी दुआएं ले जाना, आपकी जितनी भी क्या कहना है, हदीये रिक्वेस्ट खुदावंद तक पहुंचाना होता था। लेकिन ये मेरा खुदावंद क्या हो गया, आपको एंड तक, जिसे कहते हैं ना, मैं तो आखिर तक पूछा है, आपको आखिर तक निजात के दरवाजे, हालेलुया, निजात का दरवाजा। जब तुम मेरा खून पीते हो, हालेलुया, ये खुदावंद का काम है, मेरे यीशु का। सदक सालम का बादशाह पुराने जमाने में वही है, और डिटेल में पढ़ते हैं। चले आगे चले सर, कौन पढ़े? जब अब्राहम बादशाहों को कत्ल करके वापस आता था तो इसी ने उसका इस्तकबाल किया, और उसके लिए बरकत चाहिए, इसी को अब्राहम ने सब चीजों की दया यकी दी, हम किसको देते हैं? खुदा को देते हैं, लेकिन खुदा के रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पे होते हैं, खादम काहिन, काहिन जी, हम उनको देते हैं, हम उस वक्त दाय की दी। आगे पढ़ेंगे सर, ये अव्वल तो अपने नाम के मायने के मुआफिक, रास्तबाजी का बादशाह है, रास्तबाजी एक ही है, रास्तबाज एक ही है। कलाम मुकद्दस में क्या लिखा है? एक भी नेक नहीं, सबने गुनाह किया, खुदा के जलाल से रास्तबाज एक ही है, मेरा यीशु। चले जी आगे, और फिर सालम यानी सुला का बादशाह, सुला किसके दौरान करा दी? मेरी और मेरे किसके दरमियान? और कोई नहीं करा सकता, नहीं बनने। ये जो है असल में ये बोझ है, ये गुनाह है एक तरफ से आप देखें, लेकिन मेरे यीशु के कांधे खाली थे। उस पर क्या था? आपका आपका मेरा गुनाह उसका, हालेलुया, बढ़िया। ये बेबाप बेमां बेनसब नामा है, ना उसकी उम्र का शुरू है, ना जिंदगी का आखिर, खुदा के बेटे के मुशाहदा, हालेलुया, क्या हुआ? खुदा के बेटे के मुशाहदा। मैं बड़ा मुतासिर हूँ सर, अक्सर बड़े मुझे बड़ा अच्छा लगता है, ये खुदावंद का लहू है जो ये
یہ کیا کہتے ہیں سر, میں الفاظ نہیں کہہ پاتا, بہایا گیا, بہایا گیا, یہ خداوند کا لہو. یہ کیا ہم دیکھ رہے ہیں یہاں لکھا ہے, نہ اس کی عمر کا شروع نہ زندگی کا آخر, بلکہ خدا کے بیٹے کا. کون وہ تھا, وہ ہے اور وہ رہے گا. جاتی کلیسیا اپنے لیے زوردار تالیاں. اکثر وہ خادم بچارا بول رہا ہوتا ہے لیکن آپ لوگوں کی توجہ نہیں ہوتی. میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ اٹینٹیو ہیں, سارے متوجہ سے کلام ہو کس کی کلام کو سن. ہللویہ, پریز گاڈ. بس غور کرو کہ کیسا بزرگ تھا. پڑھیے سر. بس غور کرو کہ یہ کیسا بزرگ تھا جس کو قوم کے بزرگ ابراہم نے لوٹ کے عمدہ سے عمدہ مال کی دائی کی. جب ہم دیکھتے ہیں پرانے اوقات میں وقتوں میں تو وہاں پہ حکم تھا کہ تو اپنے پہلے پھل, اپنے پہلے پھلوں سب سے خوبصورت جو سب سے بہترین آپ کا مال ہے وہ لا کے خداوند کے حضور لائی, وہ خداوند کے حضور قربانی کے طور پر. ایسے ہی تھا میرا خدا اپنے الفاظ کو اپنے کہے کو کیا کرتا ہے, پورا کرتا ہے. ہللویہ. آگے پڑھیے. اب لاوی کی اولاد میں سے, اب لاوی کی اولاد میں سے جو کہانت کا عہدہ پاتے ہیں ان کو حکم ہے کہ امت یعنی امت یعنی اپنے بھائی سے اگر جو ابراہیم کی سلب سے پیدا ہوئے ہوں شریعت کے مطابق دے یقین لیں. شریعت کے مطابق دے یقین لیں, یہ ٹاپک بعد میں ہم پڑھیں گے دے یقین کا ٹاپک, لیکن کاہن کو ہم دائی کی لیتے ہیں. میں نے آپ سے کہا تھا صدق سالم کا بادشاہ اور ریلیونسی وتھ شاعر بن, وہ خداوند وہ صدق سالم کا بادشاہ لے کے آیا اور یہ کس کو اس نے کہا, خدا نے. اور ڈیٹیل میں پڑھنا چاہتے ہیں تو چلیں پیچھے چلتے ہیں, عبرانیوں پانچ باب سے اسٹارٹ کر رہے ہیں. پورا آپ کے ساتھ جسے کہتا ہے ٹرانسپیرنٹ کلیئر ہو جائے گا. پڑھے, کوئی بھی پڑھ سکتا. کیونکہ ہر صدار کاہن آدمیوں میں سے منتخب ہو کر آدمیوں ہی کے لیے ان باتوں کے واسطے مقرر کیا جاتا ہے جو خدا سے علاقہ رکھتی ہیں, جو خدا سے علاقہ رکھتی ہیں, یعنی جو خدا سے تعلق رکھتی ہیں, تاکہ نظریں اور گناہوں کی قربانیاں گزاریں, تاکہ نظریں اور گناہوں کی قربانیاں گزاریں, اور وہ نادانوں اور گمراہوں سے نرمی کے ساتھ پیش آنے کے قابل ہوتا ہے. میں آپ کو پاؤز کروں گا یہاں پہ. میرا یسوع کیا کہتا ہے, میں کن کے لیے آیا ہوں, کس کے لیے؟ اسی سے وہی ساٹے, اسی سے پہلے ساٹے ہو. آپ لوگ آلریڈی ہمارے خداوند, اکثر اس سے خداوند پہ تہمت لگائی جاتی تھی, یہ تو گنہگاروں کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے, یہ تو زکی کے پاس چلا گیا, یہ گناہگار عورت کے پاس چلا گیا. تو یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے, میں اکثر سوچتا ہوں, میں خود بھی بعض مواقعوں پہ بہت زیادہ ججمنٹل ہوتا تھا, لوگوں کا تجزیہ مطلب اس کی اس سے کرنا, لیکن خداوند نے مجھے سکھایا کہ یہ چیز گناہگاروں کے ساتھ ان کے پاس جاؤ جس کے پاس ضرورت ہے. ہم جو کلام سمجھتے ہمیں تو ہے ہی, ان کے پاس جانا. آگے چلیے سر. اس لیے کہ وہ خود بھی کمزوری میں مبتلا رہتا ہے اور اسی سبب سے اس پر فرض ہے کہ گناہوں کی قربانی جس طرح امت کی طرف سے گزرانے اسی طرح اپنی طرف سے بھی چڑھائے, اور کوئی شخص اپنے آپ یہ عزت اختیار نہیں کرتا جب تک ہارون کی طرح خدا کی طرف سے بلایا نہ جائے. اسی طرح آگے پانچ آیت سے پڑھیے سر. اسی طرح مسیح نے بھی سردار کاہن ہونے کی بزرگی اپنے تئی نہیں دی, بلکہ اسی نے دی جس نے اس سے کہا تھا کہ تو میرا بیٹا ہے, تو آج مجھ سے پیدا ہوا ہے. چنانچہ وہ دوسرے مقام پر بھی کہتا ہے تو ملک کے صدق کے طور پر ابد تک قائم ہے. کیا ہے؟ ابد تک قائم ہے. ایک پرانے عہدنامے میں نہیں, نئے عہدنامے میں, ابد تک, شروع سے اور آخر تک. خداوند کیا ہے ہمارا؟ کیا ہے؟ ہللویا. کیا ہے؟ سردار کاہن. اگر چھ باب کی ہم 20 آیت کو پڑھیں, تھوڑا سا بس پڑھیے گا چھ باب کی. جہاں یسوع ہمیشہ کے لیے ملک صدق کے طور پر سردار کاہن بن کر ہماری خاطر پیش رو کے طور پر داخل ہوا ہے. وہ کیا ہوا؟ میرا یسوع جب جا رہا ہے صلیب پہ ہے,
اس نے کیا کیا میرے اور آپ کے بیچ اس پسلی میں بھالا لگا اور کیا نکلا تھا روحانی. اب آپ پچھلی فصل میں چلے جائیں تو خون کہاں لگایا گیا تھا؟ چوتھ پہ. وہ خون جب لگایا گیا تو اس کا ریزلٹ کیا آیا؟ قوم بنی اسرائیل. قوم بنی اسرائیل بچ گئی اور اس کے بعد آزاد بھی ہوئی. اور آج جب خون نکلا ہے تو میرے اور آپ کے گناہوں کی مخلصی یہاں کسی کا خلاص خلاص. آپ لوگ آزاد ہو گئے, گناہ سے آزاد ہو گئے. تو آپ عظیم لوگ ہیں جو شاعر والی مشکل جو خدا ان کے لہو کو خدا ان کے بدن کو لیتے ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں ہر کوئی اس کو نہیں لے سکتا شاعر والی نامناسب طور پر. بس تھوڑا سا ٹائم لوں گا, کافی زیادہ ہم نے ٹائم دیا ہے آپ لوگوں کا. اگر ہم اس کو دیکھیں نا تو یوحنا 13 باب دیکھتے ہیں کہ کس کس کو تیرہ باب اس کی پہلی آیت سے عید فصح سے پہلے جب یسو نے جان لیا کہ میرا وہ وقت آ پہنچا کہ دنیا سے رخصت ہو کر باپ کے پاس جاؤں تو اپنے ان لوگوں سے جو دنیا میں جیسی محبت رکھتا تھا آخر تک محبت رکھتا رہا. ٹھیک ہے, اب اگر ہم دیکھیں نا تو ہم پتروس کو دیکھتے ہیں, بڑا جوشیلا خادم ہے خداوند کا, سب سے زیادہ ہر چیز میں ایکٹیو. یہاں پہ جب جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ خداوند نے کہا کہ جب تو خداوند کے گھر میں جائے تو اپنے ہاتھ اور پیر, تھوڑا سا ایلیمنٹ کر رہا ہوں میں شارٹ کرنے کے لیے, تو یہاں پہ کہتا ہے خداوند تو میرا تعظیم کے طور پہ کہتا ہوگا, خداوند کی عزت کے طور پہ کہ خداوند ہے اور خداوند نے میرے پیروں کو ہاتھ لگا, خداوند میرے پیروں کو دھوئے. اس نے کہا ہوگا, میں سمجھتا ہوں یہ میری تھاٹ ہے, یہ میری سوچ ہے. اس نے کہا خداون تو مجھے کبھی دھو نہ پائے گا. اس نے کہا خداون مجھے کبھی دھو نہ پائے گا. میں کہتا ہوں اس نے خلاصے کھول دیے, اس نے خلاصے کھول دیے. چھوٹا خداون میرا یسوع چھوٹا بن گیا. نمونہ دینے کا مقصد یہ ہے میرا خدا یہاں پہ چھوٹا بن گیا. خداون میرے خدا نے اس کے پیر دھوئے اور اسے کہا, پھر وہ اس کے بعد کہتا ہے کہ مجھے نہانے کو. پڑھ لیتے ہیں, چلے پڑھ لیتے ہیں, سات آیت سے پڑھیں اس کی طرف. سات آیت, پتروس نے اس سے کہا تو میرے پاؤں اب تک کبھی دھونے نہ پائے گا. یسوع نے اسے جواب دیا کہ اگر میں تجھے نہ دھوؤں تو تو میرے ساتھ شریک نہیں. کہتا ہے کہ اگر میں تیرے ہاتھ اور پیر آج نہ دھوؤں تو شریک نہیں ہوگا. ہم اگر پیچھے کر دیکھیں جب ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ اس نے کہا کہ جب تو ہیکل کو جائے کرسی رکھی ہاتھ پیر دھو کے جانا. اکثر ہم پاسٹر صاحب سے کہہ سنتے ہیں کہ جب آپ نیکسٹ آئیں گے, پچھلے ہفتے انہوں نے فرمایا آئے تو اپنی تیاری کر کے آئیے. تیاری کا مطلب یہ ہے کہ اچھے بال بنا کے آئیے گا, اچھے کپڑے پہن کے آئیے گا, چٹے کپڑے پہن کے آئیے گا. تیاری کا مطلب ہے ہم گنہگار ہیں, ہمارے اندر گناہ بسا ہے. میں آپ ہم میں سے کوئی ایسا نہیں جس نے گناہ نہ کیا اور ہمیں پتا بھی نہیں چلتا ہم گناہ کر گئے. ہمیں نہیں پتا چلتا, ہماری سوچ میں بھی نہیں ہوتا, بعض کا تو ہمیں پتا بھی نہیں ہوتا کہ ہم گناہ کر سکتے. ان کا کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ تیاری کریں. آپ اس ہفتے, آج میں آپ کو ٹائم دے رہا ہوں, نیکسٹ ویک تک جب آپ نے خدا ان کے لہو میں خدا ان کے بدن میں شریک ہونا ہے تو آپ کوشش کریں کہ کسی گناہ میں نہ پڑیں. طریق وہی ہے, پہلے تیاری کرنی ہے, پھر جب ہم نے یہاں آنا ہے ہاتھ پیر دھونے ہیں, پھر خدا ان کے لہو میں شریک ہونا ہے. اب چلتے ہیں سر آپ کو کہتے ہیں چھ باب کی طرف, یوحنا 6 باب, یوحنا 6 باب کی 52 آیت کو پڑھ لیجیے. بس یہودی یہ کہہ کر آپس میں جھگڑنے لگے کہ یہ شخص اپنا گوشت ہمیں کیوں کھانے کو دے سکتا ہے,
یسوع نے ہم سے کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک تم ابن آدم کا گوشت نہ کھاؤ جب تک تم ابن آدم کا گوشت نہ کھاؤ اور اس کا خون نہ پیو اور اس کا خون نہ پیو تمہیں زندگی نہیں ہے تو یہاں بیٹھے ہیں تیار نہیں ہے کوئی مقصد کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ تیاری کریں نیکسٹ ٹائم بپتسمہ لیجئے خدا ان کو قبول کیجئے اور آپ شریک ہوں تو آپ ہمیشہ کی میں کبھی کبھی یہ میری تھاٹ ہے میری سوچ ہے میں سمجھتا ہوں ہمیں یہاں پہ گاڑی چلانا بڑا مشکل ہے سعودیہ میں آپ کے پاس بڑی مشکل سے لائسنس آتا ہے میرے پاس تو بڑی مشکل سے ہے لیگل طریقے سے ہے پھر بھی مشکل سے ہے تو یہ ہمارے پاس لائسنس ہے یا ہم کسی دوسرے ملک پہ جاتے ہیں پاسپورٹ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ خدا کے کیا ہیں میں اکثر کوئی مجھے کہتا ہے نا میں کہتا ہوں کل نہیں ابھی مجھے موت آ جائے مجھے پتا نہیں سب کیا تو یہ کیا لائسنس ہے شاعر بانی کوئی جو نہیں لیتا یہ نہ سمجھے خدا نہ خاصتا میرا مقصد ان کو ڈسکرج کرنے کا یا ان کو کریٹیسائز کرنے کا نہیں ہے آپ سمجھ لیں میری بات جو نہیں لیتے وہ تیار ہو آپ بھی خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں ٹھیک ہے ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا ان کو سلیپ دیا گیا تو دونوں طرف ڈاکو تھے میرا خدا ہے وہ آپ کو بخش سکتا ہے اس نے صرف اقرار کیا آج ہی میں سب دوست صرف اس نے کیا کیا تھا اس کا اقرار کیا خدا ہم بخش سکتا ہے وہ قادر مطلق ہے لیکن جو ہم ہیں ہمیں حکم یہ ہللویا سر بڑی آگے جو میرا گوشت کھاتا میرا خون پیتا ہے اور میرا خون پیتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے ہللویا ٹھیک ہے جی اب دیکھتے ہیں ہم سب کرنتی 11 باب پہ آئیے ذرا 11 باب 23 ہے زیادہ حوالے تو نہیں میں پڑھ رہا زیادہ ہے نا اسی سبب سے تم میں بہتیرے کمزور اور بیمار ہیں اور بہت سے سو بھی گئے پتہ ہی نہیں کسی گناہ سے مر گئے اسی خدا دے خون خدا دے بدن سے شریک ہوتے رہے اگر ہم اپنے آپ کو جانچتے تو سزا نہ پاتے تو طریقہ کار یہ ہے جب آپ کو کہا جاتا ہے ایک ہفتہ پہلے آپ تیاری کریں کسی ہم گنہگار ہیں ہم انسان ہیں غلطی بتاؤ بچنے کی کوشش تیاری ہفتے سے تیاری کر دیں جب آپ جاتے ہیں تیاری شروع کر دیں جب آپ آئیں وہ جگہ کی کمی ہے یہاں پہ نہیں ہوتا وہ کر نہیں پاتے میری درخواست ہے اگر سر بڑی دور جاتے ہیں ہم سب کو گھیر کے لاتے ہیں تو اگر ہم اس عمل کو بھی پورا کر لیا کریں کہ ہاتھ اور پیر دھو لیا کریں تو ہم مکمل طور سے ہم خدا ان کے بدن میں شریک ہوں اگر ہو سکے تو میں یہ خدمت کرنے کو تیار ہوں مجھے کہیں میں پانی بھی کروں گا سارے کام کروں گا ہم پورے طور سے خدا ان کی جو شاعر بانی کا طریقہ کار ہو شروع میں کرنے کو تیار ہوں پانی بھی اکٹھا کروں گا گھر کے پیر بھی دھوؤں گا اور رکھ کے بھی جاؤں اگر ایسا کر لیں بڑی مہربانی درخواست میری بات کا کسی کو برا نہ منائیے گا اس بات پر جو خدا ان کا خادم ہوتا ہے میرے پاس ہے میں اپنے بہن بھائی کا بھی لحاظ نہیں کرتا اس میں نہ اپنے بیٹے کا لحاظ کرتا ہوں نہ اپنی بیوی کا جو خدا ان کی بات ہے اگر میں آپ کو ابھی خدا ان کا خادم کہہ رہا تھا کہ جو میں آپ کو کہتا ہوں یہ میری طرف آ جائے تین جب میری پر میرے پر تین ہے میں خود میرا خاندان اور میرے آواز سب سے پہلے میں اس چیز کو بڑھوں تو اگر کرتے ہیں تو ویری گڈ خدا مجھے آپ کو برکت دے گا صحیح ہے اب کسی کو کوئی اس میں ایلیونسی مطلب کوئی علاقت کرتی صدق سالم سے بات رہ گئی ہو تو سوال کر سکتا سمجھ میں آ رہا ہے صدق سالم کا بادشاہ کون ہے کون ہے آواز کم آ رہی ہے سر آپ بول رہے ہیں ہللویا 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 وہ تھا وہ ہے اور اسی نے ہم کو لے کے جانا ہللویا زوردار تالیاں بجائیے آپ سب کا بہت بہت شکریہ ہم آپ کو اسلام پہ عمل کرنے کی بات آمین سر کہتے ہیں سویٹ شارٹ اینڈ سویٹ سر کوشش کی ہے شارٹ اینڈ سویٹ